बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं जिंदा दिलाने लाहौर का, दाता की नगरी के बासियों का, इमरान खान की तरफ से शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरीके से कल उन्होंने खौफ के बुत तोड़कर एक भरपूर जलसा किया, साथ साथ पूरी पंजाब की आवाम का और अपनी पख्तूनख्वा की आवाम का, कि जिन्होंने हमेशा की तरह साबित किया कि इंशाअल्लाह हम गैरतमंद लोग हैं और हम जो फैसला करते हैं अपनी मंजिल तक पहुँच के दिखाते हैं। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। ये जो कल जलसे के अंदर एक स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक ये जो हरकत की है पंजाब हुकूमत ने, फॉर्म 47 की हुकूमत ने, मैं इसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ और बताना चाहता हूँ कि सिर्फ PTV का जो एक खबरनामा है वो स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक इस मुल्क में देखा है हमने। इस मुल्क में तो स्टैंडर्ड रूल्स भी नहीं है और इसी वजह से हमें कहते हैं और हमारा मुतालबा और हमारी तहरीक है कि दो नहीं एक पाकिस्तान में चाहिए और एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर। ये हमारी तहरीक है क्योंकि हम समझते हैं कि इस मुल्क के अंदर दो तरह के कानून हैं, कमज़ोर के लिए और कानून है, ताकतवर के लिए और है। और इंशाअल्लाह हम अपनी तहरीक को हासिल करने तक इंशाअल्लाह ये तहरीक जारी रखेंगे। और ये जो झूठे बयानी बनाकर मीडिया के ऊपर ये बार बार बातें करते हैं तो आप कौन को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। ये झूठे बयानियाँ देकर कि जी रास्ते खुले थे, हमने रास्ते खुले छोड़े हुए थे। 2 किलोमीटर तक आपने जसगाह के साथ एक बाड़ लगाई हुई थी ताकि लोग जसगाह को डायरेक्ट अप्रोच ना कर सके और घूम के फिरते रहे और आपने हर तरफ कंटेनर लगा के और आपने जो हरकत की है, घटिया हरकत की है, तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बारिश में नहीं करता। और 5:30 बजे मैं काला शाह काकू पहुंच के लाहौर के अंदर पैरा बैरियर क्रॉस करके उसके बाद जो रुकावटें आपने डाली है वो सोशल मीडिया पे रिकॉर्ड पे हैं। लेकिन मैं इतबार से ये नहीं करता कि कम ज़रफ़ों से उम्मीद करना ज़रफ़ की, मेरे ख्याल में फ़ायदा नहीं है उसका। बहरहाल अगर आप इतने ही आप जमहूरी हैं तो फिर मेरे पाकिस्तान में इजाज़त देते या दोबारा दे दें आप, ताकि फिर हम आपको बताएं कि जलसा क्या होता है और किस तरह होता है। और इस दूर इलाके में सारे लोगों को रुकावटें डालने के बाद जो पूरा लाहौर शहर मोबिलाइज हुआ था वो सब कौम इंशाल्लाह जानती है। मैं सलाम पेश करता हूँ सारी आवाम को। अब मैं ज़रा नवाज शरीफ साहब आपकी सियासत के बारे में बात करता हूँ। आपकी सियासी पैदाइश अमरीत के गमले में हुई है और आपकी सियासी परवरिश भी अमरीत के गमले में हुई है। आपने इस मुल्क का पैसा लूटा, बेइंतहा लूटा और आपने उस पैसे से जो जायदादें बनाई, जो फैक्ट्रियाँ लगाई, जो मिलें लगाई, जो बैरून मुल्क प्रॉपर्टियाँ खरीदी, उसकी पूरी कौम गवाह भी है और पूरी कौम जानती भी है। लेकिन आपको बहुत बड़ी मुबारकबाद देता हूँ मैं, मुबारक हो आपको। आपकी बेटी माशाल्लाह आपसे भी 2 हाथ आगे है, उसी गमले की परवरिश में उसने आपके रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इसी तरह शहबाज शरीफ साहब, बूट पॉलिसी में चेरी ब्लॉसम आपका नाम रखा गया, लेकिन आपके लिए एक अफसोसनाक बात यह है कि आपकी भतीजी ने इस पॉलिसी में आपको बहुत पीछे छोड़ दिया है। आप उसका मुकाबला नहीं कर सकते। बूट बदल भी जाएं, बूट जैसे भी हो, जिस कंपनी के हों, लेकिन आपकी पॉलिश का मैयार पीछे रह गया है क्योंकि आपकी भतीजी ने उस मैयार को बहुत आगे बढ़ा दिया है। अपना मैयार इंप्रूव करें अपनी भतीजी को बीट करने के लिए। और मैं जरदारी और बिलावल आपको ये कहता हूँ कि बिलावल, मैं तुम्हारी गैरत जगाने की कोशिश कर रहा हूँ, जानते हुए कि तुम्हारे में गैरत नहीं है। तुम्हारी शहीद माँ और तुम्हारी नानी, उनकी गैर इखलाकी तस्वीर इसी नवाज शरीफ वगैरह ने हेलीकॉप्टर से फेंकवाई। और जरदारी, थोड़ी गैरत कर लो। तुम कुर्सी के लिए और इक़्तिदार के लिए और पैसे के लिए हर हद तक जा सकते हो और तुम हर हद तक जा चुके हो। और बिलावल, तुम भी उस रास्ते पे लग चुके हो। करप्शन, इक़्तिदार के अलावा और कोई काम नहीं रहा इस पार्टी का। और मिलके जो आज जमहूरियत के ऊपर आप डाका लगा रहे हैं वो भी पूरी कौम देख रही है। लेकिन याद रखो, हम तुम्हें डाका नहीं मारने देंगे। और जो पार्टियां गैर आईनी इक़दाम के अंदर हिस्सा बन रही हैं वो याद रखें कि इंशाअल्लाह ये अवाम को बताएगी, जिस तरह 8 फरवरी को बताया था कि अवाम जमहूरियत के साथ है, अपने आइन के साथ है और इंशाअल्लाह इमरान खान के साथ है। इमरान खान ने हमें ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब समझाया। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें फ़ख्र है इस बात पे कि इमरान खान ने इस कौम को आज़ाद कराया। और ये जो लोग हमारे मुल्क को, हमारी कौम को तारीकी में धकेल रहे हैं, तो इमरान खान ने जो तहरीक का आगाज़ किया इनके खिलाफ, आज पाकिस्तान का बच्चा बच्ची, जवान मर्द औरत, बूढ़ा बूढ़ी, हर कोई इंशाअल्लाह इमरान खान की उस बात को समझकर उस तहरीक का हिस्सा है और इंशाअल्लाह हिस्सा रहेगा। इमरान खान को तोशाखाना के केस में कैद करके आज 414 दिन हो चुके हैं। और इस तोशाखाना केस में, इस जैली केसों में इमरान खान ने लीगल तरीके से वो काम किया है। लेकिन वही बात कि एक रियासत दो दस्तूर, जो कि कानून की बालादस्ती नहीं है, तो आज इमरान खान को अंदर डाला हुआ है गैर कानूनी तौर पर। और जिन्होंने तोशाखाना से इलीगल तरीके से गाड़ियां निकाली, जिसकी इजाजत ही नहीं है पाकिस्तानी कानून में, वो आज बरजुमान है हमारे ऊपर। तो ये कौम गुलाम नहीं है, ना हम गुलामी बर्दाश्त करेंगे। इंशाअल्लाह अपने हक के लिए हम लड़ेंगे, अपने हक के लिए इंशाअल्लाह हम मरेंगे। अदलिया आज़ाद नहीं है। जब अदलिया आज़ाद नहीं है और अदलिया में जजों ने बाकायदा तौर पर खत लिखा है, वो ऑन रिकॉर्ड है कि जी हमें प्रेशराइज किया जाता है, उसके बाद क्या रह गया? हम अदलिया के साथ हैं और हम गुजारिश करते हैं कि आप निशानदेही करें कि आपको प्रेशराइज कौन कर रहा है। हम आपका साथ देंगे, पूरी कौम आपका साथ देगी इंशाअल्लाह। हम अपनी आज़ादी की बात करते हैं क्योंकि हम न गुलाम पैदा हुए थे और न हम गुलामी बर्दाश्त करेंगे।
اور بڑا واضح پیغام ہے کہ نہ ہم فارم 47 کی اس حکومت کو مانتے ہیں، نہیں ہم فارم 47 کی کسی غیر آئینی ترمیم کو مانتے ہیں، نہیں ہم فارم 47 کی کسی غیر آئینی ترمیم کے تحت کسی عدالت کو مانتے ہیں۔ یہ بڑا کلیئر ہے۔ ہم آئین کے تحفظ کے لیے، ہم پاکستان میں قانون کی بالادستی کے لیے ہم کھڑے ہیں انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیں، پاکستانیوں یاد رکھو، عمران خان کی رہائی تبھی ہوگی جب یہ عدلیہ آزاد ہوگی۔ تو جمعے کے دن، آنے والے جمعے پر انشاءاللہ پورے پاکستان کے ہر شہر میں انشاءاللہ ہم نکلیں گے اور ہم پرامن طریقے سے پورے پاکستان کے ہر شہر میں، ہر گاؤں میں انشاءاللہ بھرپور طریقے سے اپنے آئین کا تحفظ، عدلیہ کی آزادی اور عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کریں گے۔ اور اب یہ جو ہماری تحریک ہے یہ لمحہ بلمحہ جاری رہے گی۔ میں آپ سے یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ آج وہ وقت ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو، اپنی آنے والی نسلوں کو آزاد کرنا ہے، یا ہم نے ان کو غلام بنانا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے ہمارا پیسہ لوٹا، جنہوں نے ہمارے ملک کو اس حال میں پہنچایا۔ میں یہاں پہ واضح طور پہ تفصیل بتانا چاہتا ہوں۔ عمران خان کی حکومت تھی، اس وقت ملک کے حالات، ملک کی اکانومی، ملک میں روزگار، ملک میں بجلی، ملک میں گیس، ملک کے اندر روزگار کے حوالے سے اپرچونیٹیز اور جو انویسٹمنٹس آ رہی تھی وہ پوری قوم کے سامنے ہیں۔ اور آج مہنگائی کے حوالے سے، روزگار کے حوالے سے، بجلی کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ بھی قوم کے سامنے ہیں۔ ایک بہترین چلتی ہوئی حکومت کو ایک سازش کے تحت گرا دیا گیا۔ اس کا فائدہ کس کو ہوا؟ جن کو فائدہ ہوا پوری قوم کے وہ سامنے ہیں، پہچانے ان چہروں کو۔ امن و امان کے حوالے سے ایک بہترین ملک میں امن قائم ہو چکا تھا۔ یہ جو باتیں کرتے ہیں پختونخوا کی کہ ہم نے تحریک انصاف کو ایک پرامن پختونخوا حوالے کیا تھا، ریکارڈ اٹھا لو، تاریخ دیکھ لو۔ اس سے پہلے جب یہاں پہ حکومتیں گزری، جو آپریشن ہوئے، جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تو کیا حالات ہے، لیکن ہماری حکومت آنے کے بعد یہاں پر بھی امن قائم ہوا، اور ساتھ ساتھ پورے پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت کا ٹینیور دیکھ لیں اور اس میں امن کے حالات دیکھ لیں، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ میں اپنی خارجہ پالیسی کا فیصلہ خود کروں گا، اور اسی اچھی اپنی خارجہ پالیسی جو پاکستان کے لیے تھی، اس کے فائدے کی وجہ سے ہمارے اندرونی اور بیرونی جو حالات تھے امن و امان کے حوالے سے ماشاءاللہ بالکل ٹھیک تھے۔ اب اگلے جلسے بھی ہم نے کرنے ہیں انشاءاللہ۔ آنے والی اتوار پہ میاں والی میں جلسہ ہوگا، میاں والی والوں تیار ہو جاؤ۔ انشاءاللہ میں آؤں گا، وہاں پر میں جلسہ کروں گا آپ لوگوں کے درمیان میں، اور بھرپور طریقے سے ہم ان کو بتائیں گے کہ جلسہ کیا ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اس کے بعد ہم پنڈی میں جلسہ کریں گے، اور مختلف شہروں میں انشاءاللہ ہمارے جلسے ہوں گے۔ اور اب میں پوری قوم کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ تحریک اس کے بعد آپ نے لمحہ بلمحہ چلانی ہے، اپنا گزرتا ہوا ہر لمحہ آپ نے اس تحریک کا حصہ بننا ہے۔ جس طرح ہمیں بتایا گیا ہے، قرآن میں حکم ہے کہ جابر القرآن کے خلاف آپ آواز اٹھائیں، اس کے مطابق ہر لمحے آپ نے آواز اٹھانی ہے، اب جہاں پر بھی آپ نے آواز اٹھانی ہے۔ میں آخر میں ایک بات کرتا ہوں کہ یہ جو بار بار ایک بات آ رہی ہے کہ جی معافی، کس چیز کی معافی مانگوں میں اور کس سے معافی مانگوں؟ کہ کل سے وہ پنجاب حکومت لگی ہوئی ہے کہ جی آ کے معافی مانگے۔ معافی پہلے وہ مانگے کہ جو معافی مانگنے کے اس وقت مجاز ہیں، پہلے مجھ سے معافی وہ مانگیں کہ جنہوں نے میرے لیڈر عمران خان کو باوجود اس کے کہ اس نے صبح گھر سے نکلتے ہوئے کہا کہ اگر مجھے گرفتار کرنا ہے تو میں گرفتاری کے لیے تیار ہوں، اس کو گریبان میں ہاتھ ڈالا، پہلے اس کی معافی ہوگی۔ اس کے بعد پرامن احتجاج میں میرے لوگوں پر جو ظلم کیا گیا، شہید کیا گیا، اس کی معافی کون مانگے گا؟ آئی جی پنجاب صاحب، ضلع شاہ ایک معصوم انسان تھا، اس کو شہید کیا گیا، اس کی معافی کون مانگے گا؟ آج تک ہم ویڈیوز مانگ رہے ہیں، ہمیں نہیں مل رہی، ہمارے لوگوں کو پورے پاکستان میں شہید کیا گیا، اس کی معافی کون مانگے گا؟ معافی ظرف والے لوگ مانگتے ہیں، ہم ظرف والے لوگ ہیں، لیکن کم ظرفو یہ امید مت رکھنا کہ ہم پہلے معافی منگوائیں گے اس چیز کی جو ہمارے ساتھ ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، اس ملک کے ساتھ ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، ابھی تک ہو رہی ہے۔ تو یہ معافی شافی والی باتیں مت کرو۔ معافیوں میں بات گئی تو میرے خیال میں اپنی آئندہ پوری جو زندگی بچی ہے اس پہ آپ معافیا مانگتے رہو گے، اور باقی نہ میں پنجاب حکومت کا غلام ہوں اور نہ میں کسی اور کا غلام ہوں کہ میں معافیا مانگتا پھروں، کیونکہ میں نے ایسا کام ہی نہیں کیا کہ مجھے معافی مانگنی پڑے، چاہے فیڈرل گورنمنٹ ہے چاہے پنجاب کی حکومت ہے۔ معافی نشتہ، بھول جاؤ مافیا شافیاں، پرچے کاٹنے ہیں کاٹ لو، جو کرنا ہے کر لو، تکڑے ہو جاؤ۔ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ، کھڑے رہیں گے، عمران خان کو انشاءاللہ رہا کروائیں گے، عمران خان کو اس ملک کا وزیر اعظم بنائیں گے، جمہوری طریقے سے بنائیں گے۔ عوام کے مینڈیٹ سے 8 فروری کو آپ نے چوری کر لیا، اس دفعہ چوری نہیں ہونے دیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان کو وہ ریاست بنائیں گے کہ جس ریاست کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا اور قائد اعظم محمد علی جناح نے عملی جامہ پہنایا تھا، اور ہمارے آباء و اجداد نے اس کے لیے جانی اور مالی قربانیاں دی تھیں۔ ہم آج بھی اس قوم کے لیے اور اس ملک کے لیے جانی اور مالی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں اور دیں گے انشاءاللہ۔ پوری قوم عہد کرے کہ اس کے بعد اپنا لمحہ بلمحہ اس تحریک میں، اس میں ہمارا آئین کا تحفظ، ہمارے ملک میں قانون کی بالادستی، ہمارے ملک میں ہمارے جمہوری حقوق، عمران خان کی رہائی شامل ہے۔ اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے اور اس تحریک کو انشاءاللہ جاری رکھیں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔